बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आज हम सबक नंबर 13 तशदीद की मश्क के बारे में पढ़ेंगे। सबक नंबर 12 में मैंने आपको तशदीद बताया था कि तशदीद किसे कहते हैं। तशदीद तीन दंदान हो जिसके उसे तशदीद कहते हैं। तो आज हम तशदीद की मश्क पढ़ेंगे। तो अब हम सबक को शुरू करते हैं। बा रा पेश बुर, रा ज़ेर री, बुर्री, ज़ा ज़बर ज़ा, बुर्रिज़ा, वक्फ बुर्रिज़, हा स्वाद पेश हुस, स्वाद ज़ेर सी, हुस्सी, लाम ज़बर ला, हुस्सिला, वक्फ हुस्सिल। स्टूडेंट्स, ये जो ऊपर आपको शद नज़र आ रही है इसे तशदीद भी कहते हैं, और ये जहाँ पे भी होगी पिछले वाले हर्फ के साथ मिला के पढ़ी जाएगी। स्वाद स्वाद दाल ज़बर स्वाद, दाल ज़बर दा, स्वाद क़ाफ ज़बर क़ा, स्वद्दक़, वक्फ स्वद्दक़। आइन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, अद्द, दाल ज़बर दा, अद्दद, वक्फ अद्दद। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर दा, क़द्द, रा ज़बर रा, क़द्दर, वक्फ क़द्दर। काफ दाल ज़बर कज़, दाल ज़बर ज़ा, कज़्ज़, बा ज़बर बा, कज़्ज़ब, वक्फ कज़्ज़ब। नून आइन ज़बर ना, आइन ज़बर आ, नअ, मीम ज़बर मा, नअम, वक्फ नअम। या ज़बर या, ज़ाद नून पे ज़ुन, यज़ुन, नून पेश नु, यज़ुन्नु, वक्फ यज़ुन। या ज़बर या, हा ज़ाद पेश हुज़, यहुज़, ज़ाद पेश ज़ु, यहुज़्ज़ु, वक्फ यहुज़। जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर न, जन्न, ता दो ज़ेर तिन, जन्नतिन, वक्फ जन्नह। स्टूडेंट्स, पहले सबक में मैं आपको बता चुका हूँ, ये जो दो गोल ता होती है वक्फ करते हैं तो हा बन जाती है। ज़रा ज़बर दर, रा ज़बर रा, दर्रा, ता दो ज़ेर तिन, दर्रतिन, वक्फ दर्रह। क़ाफ वापेश क़ुव, वा ज़बर वा, क़ुव्वा, ता दो ज़ेर तिन, क़ुव्वतिन, वक्फ क़ुव्वह। काफ रा ज़बर कर, रा ज़बर रा, कर्रा, ता दो पेश तुन, कर्रतुन, वक्फ कर्रह। सीन आइन पे सुअ, आइन ज़ेर ई, सुअई, रा ता ज़बर रत, सुअइरत, वक्फ सुअइरत। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर दा, क़द्द, मीम ता ज़बर मत, क़द्दमत, वक्फ क़द्दमत। काफ दाल ज़बर कज़, दाल ज़बर ज़ा, कज़्ज़, बा ता ज़बर बत, कज़्ज़बत। ज़ा वापिस ज़ुव, वा ज़ेर वी, ज़ुव्वी, जीम ता ज़बर जत, ज़ुव्विजत। सीन जीम पे सुज, जीम ज़ेर जी, सुज्जी, रा ता ज़बर रत, सुज्जिरत। ये सब इसी तरह वक्फ भी ऐसे ही होंगे। फा जीम पे फुज, जीम ज़ेर जी, फुज्जी, रा ता ज़बर रत, फुज्जिरत। सीन या पे सुज, या ज़ेर जी, सुज्जी, रा ता ज़बर रत, सुज्जिरत। उत्तिलत, कुव्विरत। ता ता ज़बर तत, ता ज़बर ता, तत्ता, लाम ज़ेर ली, तत्तली, आइन पेश उ, तत्तलिउ, वक्फ तत्तलिअ। ता पेश तु, हा दाल ज़बर हद, तु हद, दाल ज़ेर दी, सा पेशु, तु हद्दिसु, वक्फ तु हद्दिस। नून पेश नु, या सीन ज़बर यस, नुयस, सीन ज़ेर सी, नुयस्सी, रा पेश रु, नुयस्सिरु, वक्फ नुयस्सिर। हा पेश हु, मीम लाम पेश मुल, हुमुल, बा या ज़बर बज, या ज़ेर जी, हुमुल बज्जी, नून ज़बर न, हुमुल बज्जिन, ता पेश तु, हुमुल बज्जिनतु, वक्फ हुमुल बज्जिनह। क़ाफ या ज़बर क़ज, या ज़ेर जी, क़ज्जी, मीम ज़बर म, क़ज्जिम, ता दो पेश तुन, क़ज्जिमतुन, वक्फ
قجمة. عين زبر ع، شين يا زير شج، عشج. يا زبر يا، عشجة. تادو زبر تن، عشجة. وقف، عشجة. مذكر، وقف، مذكر. همزة يا زبر أج، يا ألف زبر يا، أجا. نون زبرنا، أجانا. وقف، أجان. إجاك، إجاك. لام لام زلل، لام خڑی زبر لا، لله. هذه لله. وقف، لله. تا زبر تا، جيم لام زبر جل، تجل. لام خڑی زبر لا، تجلى. इसी तरह تصدى، تزكى، تولى. تاوا زبر تव، والف زبر و، توا. بادو زبر بن، توابا. وقف، توابا. ثجاجا، سجاجا. इसी तरह غساقا، غساقا. فعال، فعال. كذابا، كذابا. وهاجا، وهاجا. ميم بيشمو، ميم دال زبر مد، ممد. دال زبر دا، ممدة. دال زبر دا، ممددة. تا دوزرتين، ممددة. وقف، ممددة. ميم بيشمو، كاف را زبر كر، مكر. را زبر را، مكرر. ميم زبر ما، مكرمة. تا دوزرتين، مكرمة. وقف، مكرمة. مطهرة، مطهرة. وسين زبر وس، سين زبر سا، وس. ميم ألف مد زبر ما، والسماء. حمزة زير إي، والسماء. وقف، والسماء. وتا زبر وت، تا زبر تا، وت. راء ألف زبر راء، راء ألف مد زبر راء، والتراء. حمزة زير إي، والترائي. با زير بي، والترائب. وقف، والترائب. واو نون زبر ون، نون خڑی زبر نا، ون. شين زير شي، والناشي. قا خڑی زبر قا، تا زير تي، والناشطات. وقف، والناشطات. والنازعات. وقف، والنازعات. इसी तरह والسابحات. وقف، والسابحات. इसी तरह فالسابقات. وقف، فالسابقات. فالام زبر فل، ميم بيشمو، فالمو. دابا زبر دب، فالمدب. با زربي، فالمدب. را كري زبر را، فالمدبرا. تازيرتي، فالمدبرات. وقف، فالمدبرات. تابا پیش توب، لام سين زبر لس، توب لس. سين زبر س، توب لس. راء ألمت زبر را، توب لس را. حمزة زير إي، توب لس رائي. را پیش رو، توب لس رائر. وقف، توب لس رائر. فا زبر فا، ميم ها زبر مه، فمه. ها زر هي، فمهي. لام لام زر لل، فمهل. كاف خڑی زبر كا، فمهل الكا. فا زر في، را زر ري، فمهل الكافري. را يا زري، فمهل الكافري. نون زبرنا، فمهل الكافرين. وقف، فمهل الكافرين. بالام زير بال، خانون پیش خن، بالخن. نون زبرنا، بالخن. سين زير سي، بالخنسي. اگر وقف کرتے ہیں تو بالخنسي، لیکن اگر جوڑ کے پڑھتے ہیں سین لام زیر سل، بالخنسل. جيم زبر جا، واو ألف زبر وا، بالخنس الجوا. را لام زر
बिलखुन्नसिल जवारिल, काफ नून पेश कुन, नून ज़बर न, कुन्न, बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्न, सीन ज़ेर सी, कुन्नसी, बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्नसी, वक्फ बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्नस, हमज़ा हाजिर इह, दाल ज़ेर दी, इह दी, नून स्वाद ज़बर नस, इह दी नस, स्वाद ज़ेर सी, इह दी नस्सी, रा अली ज़बर रा, इह दी नस्सिरा, त्वालाम ज़बर त्वल, इह दी नस्सिरात्वल, मीम सीन पेश मुस, इह दी नस्सिरात्वल मुस, ता ज़बर त्वा, क़ाफ या ज़िरक़ी, मुस्तक़ी, मीम ज़बर मा, इहदिनस्सिरातल मुस्तक़ीम, वक्फ इहदिनस्सिरातल मुस्तक़ीम। स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का सबक। अगर कोई जगह मुश्किल हो तो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।